अल्हम्दुलिल्लाह वकफ़ा वस्सलातु वस्सलामु अला सय्यिदिल अंबिया अम्मा बाद अऊज़ु बिल्लाहि समीइल अलीम मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम फतवल्ला अन्हुम हत्ता हीन व अबसिरहुम फसौफ युबसिरून अफबिअज़ाबिना यस्तअजिलून फ़इज़ा नज़ला बिसाहतिहिम फसाअ सबाहुल मुंज़रीन। सदक़ुल्लाहुल अज़ीम। हर किस्म की हम्द व सना अल्लाह ताला की ज़ात वाला सफ़ात के लिए जो सारे जहानों का खालिक व मालिक और परवरदिगार है, और लाखों करोड़ों दुरूद सलाम आमिना दिलाल पैकर हुस्न जमाल साहिब शरफ़ व कमाल पैगम्बर बेमिसाल हज़रत मुहम्मदुर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि व आलिहि वसल्लम की ज़ात वाला सफ़ात के लिए। तो नाज़रीन, ये जो मैंने चंद आयात आपके सामने तिलावत की हैं, ये सूरह अस्साफ़ात की आयात हैं। इसमें अल्लाह ताला ने कुफ़ार को उनके अंजाम से ख़बरदार किया है। जब उन्होंने रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को मानने से इनकार कर दिया और अल्लाह के रसूल को सताने लगे, तो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को तसल्ली देने के लिए अल्लाह ताला ने ये आयात नाज़िल फरमाया फ़तवल्ला अन्हुम हत्ता हीन। ऐ मेरे पैगम्बर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, फ़तवल्ला तो मुँह फेर लो, अन्हुम उनसे, हत्ता हीन एक ख़ास वक़्त तक के लिए, यानी सो आप कुछ मुद्दत इनसे एराज़ कीजिए, इनको मुँह न लगाइए, इनकी तरफ तवज्जो न कीजिए, उनको उनके हाल पर छोड़ दिए। जो वो करते हैं, जो कहते हैं कहने दो, जो करते हैं करने दो। व अबसिरहुम फसौफ युबसिरून, व अबसिरहुम और आप उनको देखो, फसौफ युबसिरून तो वो भी अनकरीब देखेंगे। यानी इसका मतलब ये है कि एक ख़ास वक़्त तक आपने उनको कुछ नहीं कहना, हम खुद ही उनका इंतज़ाम करेंगे। जब एक ख़ास वक़्त आ जाएगा तो फिर आप देखना कि हम उनका क्या हाल करते हैं। अफ़बिअज़ाबिना यस्तअजिलून, क्या ये हमारे अज़ाब के लिए जल्दी मचा रहे हैं। उनको ये पता था कि ये अज़ाब वाला मामला कोई नहीं है, ये हमें डराने धमकाने के लिए ऐसा किया जा रहा है। तो जब उनको अज़ाब से डराया जाता तो वो डरने की बजाय ज़्यादा शिद्दत से कहते कि अगर आप सच्चे हो, अज़ाब वाकई हकीकत है, तो फिर अल्लाह से कहो कि वो हम पर जल्दी अज़ाब नाज़िल करे, हम पर पत्थर बरसा दे, हम पर कोई और अज़ाब नाज़िल कर दे। यानी कि अगर ये वाकई हकीकत है तो फिर अल्लाह से कहो कि ये जल्दी आए। फ़इज़ा नज़ला बिसाहतिहिम फसाअ सबाहुल मुंज़रीन, जब वो अज़ाब इनके आंगनों में उतरेगा तो वो सुबह उनके लिए बहुत ही बुरी होगी जिन्हें डराया गया है। यानी अल्लाह ताला फरमा रहे हैं कि ए मेरे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, ये जो अज़ाब मांग रहे हैं, अज़ाब आने की जल्दी में हैं, तो आप उनको बता दीजिए कि जब उन पर अज़ाब आएगा तो वो सुबह उनके लिए बहुत ही बुरी होगी। यानी अभी तो वो अज़ाब को मांग रहे हैं, तो जब अज़ाब आएगा तो फिर उनको पता चलेगा कि अज़ाब कैसा होता है। सुबह का लफ्ज़ इसलिए इस्तेमाल किया है कि कुफ़ार पर अक्सर जो अज़ाब आया करते थे, एक तो वो सुबह के टाइम ही आते थे, और दूसरा ये है कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की आदत शरीफा भी यही थी कि जब वो मुखालफ लश्कर पर हमला करते तो वो भी सुबह के टाइम ही किया करते थे। तो जिस अज़ाब के लिए कफ़ारे मक्का जल्दी मचा रहे हैं वो ज़रूर आएगा, मगर अपने मुकर्रर वक़्त पर आएगा, और इस तरह आएगा कि उनको ये भी मालूम ना हो सकेगा कि किस तरफ से इनकी जड़ कट रही है। चनाचे बदर के मौका पर जब बदर के मौका पर अबू जहल के सिवा अक्सर सरदारों का ये ख्याल था कि चूँकि हमारा तजारती काफ़िला महफूज हो गया है, निकल गया है, अब हमें जंग की ज़रूरत नहीं, लिहाजा हमें जंग नहीं करना चाहिए। मगर अबू जहल ताकत के नशा और गरूर में अकेला ही इस बात पर मुसर था, बज़िद था कि हम मैदान में निकल आए हैं, तो अब हमें इस्लाम का सर कुचल कर ही दम लेना चाहिए। मगर उसका यही इसरार
اس کی اپنی موت اور کفر کی کمر توڑنے کا سبب بن گیا۔ بالکل ایسی ہی صورتحال جنگ احزاب کے موقع پر پیش آئی اور فتح مکہ تو حقیقتاً کفر کی موت تھی۔ اس کے بعد اعلان برات نے رہی صحیح کسر بھی نکال دی۔ اتنی دفعہ تو ان لوگوں پر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی میں عذاب آیا، اور جوں جوں یہ لوگ عذاب سے دوچار ہوتے رہے، اللہ عذاب کے لیے جلدی مچانے کی باتیں از خود ان کے دماغوں سے محو ہوتی چلی گئیں۔ یعنی یہ جو مختلف قسم کی جنگیں ہوئی ہیں، ان کو بھی عذاب سے ہی تعبیر کیا گیا ہے، کیونکہ ان کی وجہ سے کفار کی طاقت ختم ہوئی، ان کی کمر ٹوٹی، ان کے بڑے بڑے سردار مارے گئے، ان کی معاشی حالت جو تھی وہ تباہ و برباد ہوئی۔ تو جیسے جیسے ان کو مار پڑتی گئی تو ان کے دماغوں سے یہ جو غرور تکبر والی باتیں تھی، اللہ سے جو ڈر ان کا دماغ سے نکلا ہوا تھا، وہ باتیں ختم ہو گئیں۔ اب وہ ڈر رہے تھے۔ پہلا عذاب ہی دیکھنے کے بعد انہوں نے پھر کبھی عذاب مانگنے کا نام نہ لیا۔ پھر آپ کی زندگی کے بعد اللہ نے اپنے دین حق کو اور بھی زیادہ فتح و نصرت عطا فرمائی، اور یہ فتح سیاسی بھی تھی اور اسلامی اقدار کی بھی فتح تھی کہ اسلام نہ صرف عرب سے نکلا بلکہ عرب سے نکل کر پوری دنیا میں پھیلا اور ہر جگہ پر چھا گیا، اور اسلام کے راستے میں رکاوٹ بننے والی تمام قوتیں ریزہ ریزہ اور پاش پاش ہو گئی، اور اللہ تعالیٰ نے اسلام کو عزت عظمت اور شان و شوکت سے نوازا۔ تو بھائیو، اب بھی جو صورتحال ہے وہ یہی ہے کہ اگر ہم اللہ کے دیے ہوئے نظام کے مطابق، اللہ کی دی ہوئی شریعت کے مطابق، اللہ کے دیے ہوئے قرآن کو اپنا رہنما بنا لیں، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی کو اپنا اسوہ حسنہ، اپنے لیے اسوہ حسنہ بنا لیں، تو آج بھی میدان مسلمانوں کے ہاتھ میں اسی طرح آ سکتا ہے جس طرح قرون اولیٰ میں آیا تھا۔ بات صرف یہی ہے کہ ہم نے اپنی اقدار کو چھوڑ دیا، اپنی روایات کو چھوڑ دیا، ہم موت سے لڑنے والے موت سے پیار کرنے لگے، ہم اپنے بزرگوں کی جو روایات تھی ان کو ترک کر کے کفار کی روایات کو اپنا بیٹھے، جس کی وجہ سے ہمارا یہ حال ہو رہا ہے۔ اگر آج ہم اپنے ماضی کی طرف لوٹ جائیں تو ہم پھر ماضی والی روایات کو دوبارہ دہرا سکتے ہیں۔ اللہ تعالی ہم سب کو نیکی کی زندگی گزارنے کی توفیق عطا فرمائے۔ وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔